लीगी उम्मीदवार पीपी 217 सलमान नईम और मुस्लिम लीग नून के रहनुमा आबिद शेर अली प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं। आइए आपको लिए चलते हैं। तमाम हाजरीन को मेरी तरफ से अस्सलाम वालेकुम। मैं शुक्रिया अदा करता हूँ जनाब आबिद शेर अली साहब का। आज हमारी ये मीटिंग यूसी 50 और 51 और 49 के हवाले से थी। अल्हम्दुलिल्लाह, जैसे आप सब लोगों ने, साथियों ने अपनी अपनी राय का इजहार किया, अपना मशवरा दिया, सबकी राय का बहुत एहतराम। सब लोगों के मशवरे ज़ाहिर है हमारे जो काफिले की इंशाअल्लाह कामयाबी है उसके लिए हैं। और मुझे अंदाज़ा है आप लोग बहुत मेहनत कर रहे हैं अपने अपने इलाके में, अपने हल्के में, अपने मोहल्ले में, अपनी यूनियन काउंसिल में। और अल्हम्दुलिल्लाह बड़ी कामयाबी से हमारी कैंपेन भी जारी है। आप लोगों में से बहुत सारे लोगों ने पोलिंग एजेंट्स की बात की, पोलिंग डे की बात की और पोलिंग डे पे वोटर्स को निकालने की बात की। बिल्कुल मैं समझता हूँ कि 50% कैंपेन जो है वो 50% इलेक्शन आपकी कैंपेन पे होता है और 50% इलेक्शन आपका पोलिंग डे पर होता है कि आप उसको किस तरह से मैनेज करते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह मैं समझता हूँ कि जो हमारे साथी तमाम हैं साथ हमारे, उन्होंने पहले बेशुमार इलेक्शन लड़े और एक्सपीरियंस लोग हैं। मैंने भी एक इलेक्शन लड़ा, थोड़ा बहुत तजर्बा मुझे भी हासिल हुआ, सीखने का मौका मिला। इंशाअल्लाह भरपूर कोशिश करेंगे कि बेहतरीन तरीके से इलेक्शन डे को मैनेज किया जा सके। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं अपनी जमात की तरफ से, अपने कायदीन की तरफ से जनाब मोहतरम शबीर भट्टी साहब को, वहीद भट्टी साहब को, जनाब शेख ताहिर साहब को, अपने भाई राना जवार साहब को मैं दिल की अता गहराइयों से खुशामदीद कहता हूँ और उनका शुक्रिया अदा करता हूँ कि वो पाकिस्तान मुस्लिम लीग को उन्होंने तक़वियत बख्शी है। क्योंकि ये जो इलेक्शन है ये पाकिस्तान की सालमियत का इलेक्शन है। एक तरफ शाह महमूद कुरैशी, इमरान खान और उनके हवारी, जो आजकल उनकी एक ऑडियो लीक हुई है बीबी की, जिस तरह उन्होंने हमारी अफवाज पाकिस्तान पर, हमारी बहादुर फौज के ऊपर जिस तरह गलाजत फैलाने की एक साजिश की है, मैं हुकूमत को कहूंगा कि उनके ऊपर गद्दारी का पर्चा दायर किया जाए, उनके ऊपर बुशरा बीबी पर और उनके हवालियों पर एफआईआर दर्ज होकर उनको हवालात के पीछे करना चाहिए। क्योंकि इतना बाहर इंडिया ने पाकिस्तान को नुकसान नहीं पहुंचाया, हमारी फौज के साथ किसी की जुर्रत नहीं है बाइट से आकर बात करे, लेकिन घर का बेटी लंका डाए, ये बुशरा बीबी एंड कंपनी, गोगी बीबी एंड कंपनी, इमरान खान एंड कंपनी, जिन्होंने चोरियां की, जिन्होंने डाके मारे, आज पाकिस्तान की जो मुआशी बदहाली है, इखलाकी बदहाली है, इसका सरगना इमरान खान है, इसका सरगना शाह महमूद कुरैशी है। अब कैसे अमरीकनों से माफी मांगते फिरते, कैसे पहले एक खत लहराता था ऐसे करके कि जी ये साजिशी पर्चा है मेरे पास, अब वही साजिशी पर्चा लेकर डोनाल्ड लू से माफी मांगता फिरता है। अब इनको शर्म नहीं आती क्या पाकिस्तान को कहां ले आए हैं? कभी कहता पाकिस्तान को श्रीलंका बना देंगे। कोई शर्म आनी चाहिए कि पाकिस्तान अल्लाह के फजलो करम से हमारी कुर्बानियों से बना है, इसको कभी श्रीलंका नहीं हम बनने देंगे। ये पाकिस्तान है, पाकिस्तान ही रहेगा इंशाअल्लाह ताला। दुनियापुर के हल्का पीपी 224 में जिमनी इलेक्शन 17 जुलाई को होगा। इस हवाले से गवर्नमेंट गर्ल्स डिग्री कॉलेज दुनियापुर में पोलिंग स्टाफ की ट्रेनिंग का सिलसिला जारी है। तफसीलात के मुताबिक गवर्नमेंट गर्ल्स डिग्री कॉलेज दुनियापुर में मर्द और खवातीन टीचर्स को प्रिजाइडिंग ऑफिसर्स, असिस्टेंट प्रिजाइडिंग ऑफिसर्स और पोलिंग स्टाफ की ट्रेनिंग दी गई। इस मौका पर रिटर्निंग ऑफिसर खालिद महमूद का कहना था कि गुज़िश्ता कई रोज से ट्रेनिंग का सिलसिला जारी है। ट्रेनिंग के बाद
ऑर्डर भी तकसीम किए जा रहे हैं और पोलिंग स्टाफ से हलफ भी लिया जा रहा है ताकि ये इलेक्शन वाले दिन अपनी ड्यूटी पूरी ईमानदारी और बगैर किसी सियासी दबाव में आकर सरअंजाम दे सके। यामाहा, होंडा और मुकामी कंपनियों के बाद सुजुकी ने भी बाइक्स महंगी कर दी। सुजुकी की कंपनी की जानिब से बाइक कीमतों में 7 से 10 हजार रुपए का इजाफा हुआ है। सुजुकी की GD 110 सीसी 8 हजार रुपए बढ़कर 2,19,000 रुपए की हो गई है। सुजुकी की GS 150 सीसी 7 हजार रुपए इजाफे से 2,39,000 रुपए की हो गई है। सुजुकी की GS 150 SE 7 हजार बढ़कर 2,56,000 की हो गई है। आपको बताते चलें, मुकामी कंपनियों की तरह यामाहा, होंडा और मुकामी कंपनियों के बाद सुजुकी ने भी बाइक्स महंगी कर दी हैं। सुजुकी की कंपनी की जानिब से बाइक की कीमतों में 7 से 10 हजार रुपए का इजाफा हुआ है। सुजुकी की GD 110 सीसी 8 हजार रुपए इजाफे से 2,19,000 रुपए की हो गई। सुजुकी की GS 150 सीसी 7 हजार इजाफे से 2,39,000 रुपए की हो गई है। सुजुकी की GS 150 SE 7 हजार से बढ़कर 2,56,000 रुपए की हो गई है। मजीद जानेंगे, हमारे साथ मौजूद हैं वसीम शहजाद। जी वसीम शहजाद, बताइएगा। जी बिल्कुल, यामाहा और होंडा के बाद अगर बात करते चलें सुजुकी की मोटरसाइकिल की, तो सुजुकी की मोटरसाइकिल जो है 7,000 रुपये से लेकर 10,000 रुपये तक जो है वो महंगी हो गई है। अगर GD 110 की बात करता हूं, जो मेरे साथ इस वक्त यहाँ पर खड़ी है, इस गाड़ी की कीमत जो है वो भी 2 लाख रुपए जो है वो इजाफा हुई है, जिसके बाद ये गाड़ी तकरीबन जो है 2,19,000 रुपये की अब मार्केट के अंदर जो है वो फरोख्त हो रही है। हमारे साथ दुकानदार भी मौजूद होंगे। लोग कहते हैं ये सारी महंगाई ही दुकानदारों ने की हुई है, क्या कहते हैं इस महंगाई से आपके कारोबार पे क्या असर? दुकानदार तो बेचारा ना पैदा होते ही मर जाए। वो कहते हैं दुकानदार ही महंगाई करता है, बाकी तो कंपनियां करती नहीं है। एक महीने में 50,000 रुपये रेट बढ़ा है और 2 महीने में 1 लाख रुपए यामे का रेट बढ़ा है। अब बताएं हमारा क्या करो? हमारे पास तो सबूत हैं, ये रोज डेट लिस्ट आ रही है हमारे पास। अब कारोबार ही नहीं खत्म हो गए हैं। सुबह से बैठे 8 बजे थे, 1 रुपए की सेल नहीं हुई। ऊपर से मियाँ साहब ने जनाबला टैक्स भी ऐसे लगा दिया है। हम का सामना है, दुकानदार जो है वो भी खासा परेशान है, सैलरी स्टाफ की नहीं निकल पा रही है। हमारे साथ यहाँ पर शहरी भी मौजूद होंगे। अब बाइक लेने के लिए आए हुए हैं, क्या कहेंगे, कैसे देखते हैं? स्टूडेंट हैं, किस तरह पैसों को जमा किया? जब रेट लेने के लिए आते हैं तो फिर रेट बढ़ जाता है, क्या कहेंगे? बड़ी मुश्किलों से पैसे जमा होते हैं, यहाँ आते हैं, रेट बढ़ा हुआ है, महंगाई बहुत है, आवाम क्या करे? आवाम पिस रही है। हमारी वज़ीर आज़म से अपील यही है कि महंगाई पर कंट्रोल करें और आवाम को रिलीफ दिया जाए। सबसे बढ़ के आवाम है। देखें, ये अमीरों से मर्रात ली जाएं और गरीबों को दी जाएं। जब तक हम निचले वाले तबके को हम सब्सिडी नहीं देंगे तो हमारा मुल्क में यही निज़ाम रहेगा, महंगाई कम नहीं हो सकती है। कम नहीं हो सकती, खासा मुश्किलात का सामना है। क्या कहना चाहेंगे आप? जब भी कीमत देखने के लिए आते हैं, गाड़ियों की बढ़ी हुई होती है, क्या कहेंगे? बस जी, पहले तो बहुत इनकी कीमत वगैरह जो सी 2 लाख से नीचे थी, काफ़ी 1,75 थी तकरीबन जब हमने देखी। तो दिन ब दिन जब भी हमारा चक्कर लगता है कीमतें बढ़ी होती हैं और कीमतें भी इस तरह 5-5, 6-6, 7-7 हज़ार बढ़ा होता है इसका। हमें तो समझ ही नहीं आती। हम पैसे जोड़ते हैं, हालांकि हम स्टूडेंट हैं, अपनी पॉकेट मनी से जमा करते हैं, फिर भी आते हैं तो और ही रेट बढ़ जाते हैं। तो हम किस तरह इसका खासा मुश्किलात का सामना। और शहरियों का इस हवाले से ये कहना है कि पैसे जमा करके जब अवामी सवारी लेने के लिए दुकानदारों के पास पहुंचते हैं तो पता चलता है कि रेट जो है वो मजीद बढ़ा हुआ है, जिससे इनको खासा मुश्किलात का जो सामना है। हमें तफसीलात से आगाह कर रहे थे, आपका शुक्रिया। महंगाई से तंग अवाम के लिए वजीर आला पंजाब का बड़ा ऐलान सामने आया है। 100 यूनिट इस्तेमाल करने वाले घरेलू सार्फिन को बिजली मुफ्त देने का फैसला किया गया है। 6 माह से 100 यूनिट इस्तेमाल करने वाले मुस्तफीद हो सकेंगे। जरूरतमंद अफराद को मुफ्त सोलर पैनल भी दिए जाएंगे। आपको बताते चले कि 6 माह से 100 यूनिट इस्तेमाल करने वाले मुस्तफीद होंगे। जरूरतमंद अफराद को मुफ्त सोलर पैनल फराहम किए जाएंगे। हमजा शहबाज महंगाई के जिन को बोतल में बंद करेंगे।
اب رخ کریں گے ملتان کا۔ ملتان واسا انتظامیہ کسی بڑے حادثے کی منتظر ہے۔ پیرا غائب روڈ کی سیوریج لائن انتہائی بوسیدہ ہو چکی۔ 15 روز کے دوران پڑنے والے دوسرے 20 فٹ چوڑے گڑھے نے علاقہ مکینوں کو مشکلات میں اضافہ کر دیا ہے۔ مزید جانیں گے یاسر مجید کی اس رپورٹ میں۔ ملتان کا پیرا غائب روڈ 20 سے 25 سال پرانی بوسیدہ سیوریج لائن آئے روز کراؤن فیلئر کا شکار ہونے لگی۔ 15 روز کے دوران 20 فٹ چوڑا دوسرا گڑھا پڑ گیا ہے۔ پہلے گڑھے کی مرمت ایک ہفتہ قبل کی گئی تھی۔ کوئی عمل درآمد نہیں ہوتا، صرف پکس بنا کے چلے جاتے ہیں، کوئی کارروائی نہیں ہوتی۔ یہاں کے دکان والے خود ہی اپنی مدد آپ روڈ بند کر رہے ہیں کہ جانی نقصان نہ ہو۔ پہلے ہماری دکان کے بنا تھا، وہ بھی ہفتہ ڈیڑھ کھلا رہا ہے، اس کی ہم نے ایسی شور شرابہ کیا، احتجاج کیا، پھر اس کی سنوائی ہوئی۔ اب یہ بھی بیچارے پریشان ہیں۔ شہریوں کا کہنا تھا کہ سیوریج لائن بیٹھنے سے کوئی بڑا سانحہ رونما ہو سکتا ہے۔ انہوں نے واسا حکام سے سیوریج لائن فوری تبدیل کرانے کا مطالبہ کیا ہے۔ پہلے وہ گڑھا پڑا تھا، اس کے لیے بھی ہم نے یہی کرا تھا جو آج کر رہے ہیں، مگر کوئی بھی نہیں آ رہا یہاں، ہماری کوئی سنتا نہیں ہے۔ یہ گڑھا رات ہم 3 بجے تک بیٹھے رہے ہیں یہاں انتظار میں، کوئی گر جائے، کوئی مسئلہ بن جائے، کوئی ہماری نہیں سن رہا ہے۔ ہم نے کہا چلو بیری لگا دے، کوئی جانی نقصان نہ ہو، مالی نقصان نہ ہو۔ یہ تقریباً 20 فٹ گہرا کھڈا پڑ گیا اور یہ 5واں واقعہ ہے 2-2.5 مہینے کے اندر۔ گزشتہ 3 ماہ کے دوران پیرا غائب روڈ پہ یہ 5واں گڑھا ہے، جبکہ واسا حکام نے مرمتی کام جلد شروع کرانے کی یقین دہانی کرائی ہے۔ کیمرامین ایڈی نواز کے ساتھ یاسر مجید، ملتان۔ عید قربان کی آمد ہے، مگر مظفر گڑھ شہر سے باہر لگائی گئی مویشی منڈی کی رونق کے تاحال ماند ہے۔ شہریوں کا کہنا ہے کہ لاکھوں روپے خرچ کر کے لیبر کالونی کے پاس مویشی منڈی لگائی گئی، مگر 4 روز گزرنے کے بعد بھی اس منڈی میں جانور نہ ہونے کے برابر ہیں۔ بیوپاری اور خریدار دونوں کو مشکلات کا سامنا ہے۔ مزید جانتے ہیں عامر ڈوگر کی اس رپورٹ میں۔ بہاولپور صدر کے علاقوں میں موٹر سائیکل چوری اور ڈکیتی کی وارداتوں پر پولیس کا ایکشن، بین الاضلاعی ڈکیت گینگ گرفتار کر لیا گیا۔ ڈی ایس پی صدر راؤ طارق کی پریس کانفرنس، ان کا کیا کہنا تھا، آئیے آپ کو سنواتے ہیں۔ مقصد یہ تھا کہ کچھ عرصے سے ہمارے بہاولپور میں کیش سنیچنگ کی، موٹر سائیکل سنیچنگ کی اور موٹر سائیکل چوری کی بہت سی وارداتیں ہو رہی تھیں۔ اس پر جو ہے پھر ڈی پی او صاحب کی ہدایات کے مطابق ہم نے اپنی ٹیم تشکیل دی اپنے سرکل کے حوالے سے، اور پھر اس ٹیم نے جو ہے وہ گینگ ٹریس کیے، جن میں سے ایک گینگ جو ہے وہ عامر شاہ گینگ ہے، اس کے کچھ ممبرز ہم نے ابھی اریسٹ کر لیے ہیں، کچھ ممبرز اس کے ابھی باقی ہیں۔ ان سے ہم نے کافی تعداد میں موٹر سائیکل مختلف تھانوں کے برآمد کیے ہیں، جو آپ نے دیکھے ہیں جو باہر کھڑے ہوئے ہیں۔ اس کے علاوہ موٹر سائیکل چوری کی بھی بہت سی وارداتیں ہو رہی تھیں، اس سلسلے میں بھی ہم نے اپنی ٹیم کے ذریعے جو ہے وہ ٹریس کرنے کی کوشش کی ہے، اور عباس نگر میں ایک موٹر سائیکل چوری گینگ بھی ٹریس ہوا ہے، جس سے ہماری کافی موٹر سائیکل جو ہیں وہ برآمد ہوئی ہیں۔ اس کے علاوہ ان ملزمان سے کیش اور ویپن بھی برآمد ہوا ہے، جو آپ کے سامنے وہاں پر موجود ہے۔ اس کے علاوہ ہماری ٹیم اور بھی کام کر رہی ہے، کچھ ملزمان ہم نے پکڑ کر شناخت پریڈ کے حوالے سے بھیجے ہوئے ہیں، جیسے ہی وہ شناخت پریڈ ہو کے واپس آتے ہیں آپ کے سامنے ان کو دوبارہ جو ہے وہ پریزنٹ کیا جائے گا، اور ان سے جو ریکوری ہم کریں گے وہ آپ کے سامنے لائی جائے گی۔ تو ہمارا جو پولیس کا مقصد جو ہے وہ کرائم کی جو لہر تھی اس کو ختم کرنا ہے، اور اس کے علاوہ میری جو ہے وہ عید کے حوالے سے بھی یہ گزارش ہے کہ لوگ اکثر جو ہے وہ تھوڑی سی لاپرواہی بھی کر جاتے ہیں بائک کی چوری کے حوالے سے، کہ وہ ان اٹینڈنٹ اس کو کھڑا کر دیتے ہیں، شاپنگ کے لیے آئے یا کہیں گلی میں کھڑی کر دی، جس کی وجہ سے وہ بائک چوری ہو جاتی ہیں۔ اس کے علاوہ جو کیش سنیچنگ کے حوالے، ڈپٹی کمشنر ملتان طاہر وٹو کی اوپن ڈور پالیسی کے عملی اثرات سامنے آنے لگے۔ ڈی سی آفس میں سائلین کی سہولت کے لیے باقاعدگی سے ریونیو کورٹ کا انعقاد کیا جاتا ہے۔ ڈپٹی کمشنر نے 1 ماہ میں ریکارڈ تعداد میں کیسز کی سنوائی کر کے فیصلے کیے۔ کہا عوام کی سہولت کے لیے ڈپٹی کمشنر آفس کے دروازے کھلے ہیں، ضلع انتظامیہ عوامی ریلیف کے لیے ہر ممکن اقدامات کرے گی۔ اب آپ کو لیے چلتے ہیں مظفر گڑھ، جہاں پر ضلع کونسل ہال میں تحفظ ناموس رسالت ختم نبوت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کانفرنس کا انعقاد کیا گیا۔ سابق وفاقی وزیر حامد سعید کاظمی کا کانفرنس سے خطاب میں کیا کہنا ہے، آئیے آپ کو سنواتے ہیں۔
ہاں بھی یوں تو ہوتا ہی رہتا ہے، وہ کرتے ہی رہتے ہیں، یار ہم جلسے بھی نکالتے ہیں، جلوس بھی نکالتے ہیں، احتجاج بھی کرتے ہیں، نعرے بھی لگاتے ہیں، اپنے جذبات کا اظہار بھی کرتے ہیں، سب کچھ ہوتا ہے، لیکن پھر روز ایسا واقعہ ہو جاتا ہے۔ اب ہمیں بھی علماء بھی سمجھاتے ہیں، ہمارے لیڈر بھی سمجھاتے ہیں کہ بھئی ذرا اپنے جذبات کو قابو میں رکھو، اگر بے قابو ہوئے تو پھر تخریب کاری کا الزام ہوگا، دہشت گردی کا الزام ہوگا، انتہا پسندی کا الزام ہوگا، اور اس طرح مسلمان ساری دنیا کے اندر بدنام ہوں گے۔ چلو تھوڑا ذرا حوصلہ کرو، ذرا برداشت کرو، یہ کرو وہ کرو۔ وہ چاہتے ہیں کہ اس طرح بار بار شان رسالت میں گستاخی کر کے مسلمانوں کو ان چیزوں کا عادی کر دیا جائے، تاکہ پھر ان کے خون میں ابال لانے والی کوئی چیز باقی نہ رہے۔ اب یہ ہمارے لیے اب بہت بڑا امتحان ہے، اب کریں تو کیا کریں؟ اگر اس پر ہر بار اسی طرح احتجاج ہو تو پھر لیبل ہوتا ہے جناب یہ دیکھیے یہ تو انتہا پسندی کی طرف ہے، یہ جو تقریب کار ہیں، دہشت گرد ہیں، یہ اپنے ملک کے اندر جلسے نکالتے ہیں، جلسے کرتے ہیں، جلوس نکالتے ہیں، اور جناب توڑ پھوڑ کرتے ہیں اور ہنگامہ آرائی کرتے ہیں، تو اپنے ملک کا یہ حال کر دیتے ہیں۔ اگر تمہارے ملک تک یہ پہنچ گئے تمہارا حال کیا کریں گے؟ ذرا خبردار رہو، ہوشیار رہو۔ اب اگر خاموش رہیں تو یہ ہماری غیرت ایمانی کے خلاف ہے۔ یہ آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے نام کا کلمہ پڑھنے والے اگر سرکار کی عظمت اور سرکار کی ناموس کی حفاظت نہ کر پائیں تو جیسے حضرت امام مالک کا قول بتایا گیا تھا، پھر ہمارا زندہ رہنا دو گھر ہے، کریں تو کیا کریں؟ یارو ان تمام مسائل کا حل اگر ہے تو وہ صرف ایک ہے، وہ ہے مسلمانوں کا دنیا بھر میں اتحاد۔ آپ کے دیکھیے کہ جب انڈیا کے اندر یہ گستاخی ہوئی اور پہلی بار عرب ممالک کی طرف سے ایک ری ایکشن سامنے آیا تو اس کا اثر ہوا، لیکن اگر صرف بنگلہ دیش، انڈیا اور پاکستان کے مسلمان اس پر جذبات کا اظہار کرتے اور ساری دنیا باقی اسی طرح خاموش رہتی تو کوئی بھی اثر نہ ہوتا۔ وہ آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ حدیث مبارکہ جو آپ نے بہت سنی اور کئی بار سنائی بھی ہوگی کہ میرے آقا کریم فرماتے ہیں مسلمان ایک جسم کی مانند ہے۔ اس کا ایک مفہوم تو جو میرے آقا کریم نے خود متعین فرما دیا، مسلمان ایک جسم کی مانند ہے، کیا مطلب؟ جسم کے ایک حصے کو تکلیف ہو۔ کہروڑ پکا کے بار ایسوسی ایشن میں چغتائی لیب کی جانب سے فری میڈیکل کیمپ کا انعقاد کیا گیا، جس میں وکلاء کے شوگر ٹیسٹ اور طبی معائنہ بھی کیا گیا۔ کیمپ میں 100 سے زائد وکلاء کے ٹیسٹ کیے گئے۔ اس پر مزید بات کرتے ہیں عاشق حسین قریشی سے۔ جی عاشق حسین، بتائیے گا کیا تفصیلات ہیں؟ جی بالکل، بار ایسوسی ایشن میں نجی لیب کی جانب سے وکلاء کے لیے فری میڈیکل کیمپ کا انعقاد کیا گیا، جس میں وکلاء کے یہاں پر شوگر کے ٹیسٹ لیے گئے ہیں۔ مزید میرے ساتھ اس وقت لیب کے جو ہے انچارج یہاں پر جو ہے حامد کریم موجود ہیں، ان سے بات کریں گے۔ جی بتائیے گا کیا کہنا چاہیں گے، کتنے وکلاء کے یہاں پر ٹیسٹ لیے گئے ہیں؟ جی بالکل، چغتائی لیب کی طرف سے تحصیل بار ایسوسی ایشن کہروڑ پکا کے تمام ممبران کے لیے ہم نے فری شوگر کیمپ کا انعقاد کیا ہے، جس میں 100+ سیمپل ہم نے کلیکٹ کیے ہیں جناب۔ جی میرے ساتھ سینئر قانوندان ملازم حسین پنوار بھی موجود ہیں، ان سے بات کریں گے۔ جی کیا کہنا چاہیں گے، لیب کی جانب سے یہاں پر وکلاء کے لیے فری میڈیکل کیمپ کا انعقاد کیا گیا ہے؟ ہم چغتائی لیب کہروڑ پکا کا تہ دل سے شکر ادا کرتے ہیں کہ انہوں نے اپنی گوناگوں مصروفیات سے وقت نکال کر ہماری کچہری بار کہروڑ پکا میں تشریف لائے، اور ہمارے وکلاء صاحبان میں سے انہوں نے شوگر بلڈ کیمپ لگا کر بلڈ شوگر کا ٹیسٹ بھی لیے، اور ہمارے ساتھ انہوں نے بہت اچھا تعاون کیا ہے، اور ہم ان کے تہ دل سے مشکور ہیں کہ انہوں نے اللہ اور اس کے رسول کا فریضہ کو آسان طریقے سے سر انجام دیا ہے۔ جی جیسا کہ لیب انچارج کی جانب سے ان کا یہ کہنا ہے کہ یہاں پر 100+ جو وکلاء ہیں ان کے یہاں پر شوگر ٹیسٹ لیے گئے ہیں، جن کی رپورٹس جو ہے وہ بھی کل تک ان کو مہیا کی جائیں گی۔ اسی طرح وکلاء کا بھی یہی کہنا ہے کہ عاشق حسین ہمیں تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے، شکریہ۔ اب بات کریں گے پرندوں کو دانہ ڈالنا، پانی ڈالنا اجر بھی ہے اور صدقہ جاریہ بھی۔ قلعہ کہنا قاسم باغ کے باہر کبوتروں کو دن بدن دانہ ڈالنے کا رجحان اب بھی برقرار ہے اور مزید بڑھتا جا رہا ہے۔ اس حوالے سے ملتان سے رپورٹ کر رہی ہیں سہیرا طارق۔
कबूतरों को दाना पानी डालना अजर भी और सदका भी समझा जाता है। किला कोना कासिम बाग के बाहर कबूतरों को दाना डालने के लिए शहरी रोजाना बाजरा, दालें, चावल और दीगर अजनास कबूतरों को डालते हैं। बहुत इंजॉय करते हैं कबूतरों का दाना डाल के, इससे बहुत अजर मिलता है। इंसान के जो कोई मुसीबतें आने वाले थे वो टल जाती हैं। कबूतरों को डालने वाला दाना बेचने वाले गरीब अफराद का रोजगार भी इसी काम से जुड़ा है। मोहम्मद माजिद गुज़िश्ता 10 साल से यहाँ दाना फरोख्त करते हैं। इनके मुताबिक पहले कबूतरों का दाना खरीदने के लिए शहरियों का रश लगा रहता था, मगर अब रुझान कम हो गया है। अब तो महंगाई हो गई है, लोग कम आ रहे हैं, रोटी पूरी नहीं हो रही किसी की। अब तो बहुत कम हो गए लोग। आगे दरबार पे आते थे, दाना डालते थे, हर बंदा खुशहाल है, और हर बंदा परेशान है। शहरियों का कहना था कि कबूतरों को दाना डालने से रोजी में इजाफा और इंसान मुसीबतों से भी महफूज रहता है। शहरियों का कहना है कि कबूतरों को दाना डालने से न सिर्फ अजर मिलता है बल्कि इनकी बहुत सी मुसीबतें भी दूर हो जाती हैं। कैमरामैन अब्दुल रहमान के साथ सुहीरा तारिक, मुल्तान। अब बात करेंगे शहर मुल्तान की पहचान आम की। शहर मुल्तान में सजे मैंगो फेस्टिवल का दूसरा दिन। मैंगो फेस्टिवल में लगे 300 से ज्यादा इकसाम के आम शहरियों का तवज्जो का मरकज बने रहे। फेस्टिवल में बच्चे भी बड़ों की तरह एंजॉय करने के लिए आगे। मजीद तफसीलात जानते हैं अली रियाज से। जी अली रियाज, बताइएगा क्या सूरत हाल है वहाँ पर? बिल्कुल, शहर औलिया मुल्तान में सजा है मैंगो फेस्टिवल DHA मुल्तान अरीना में, और यहाँ पर आज इसका दूसरा रोज़ है। और दूसरे रोज़ में भी यहाँ पर सबसे ख़ास बात यह है कि यहाँ पर जो है 300 से ज़ायद मुख्तलिफ इक़साम के जो आम जनूबी पंजाब के हैं यहाँ पर पेश किए गए हैं। जबकि यहाँ पर अगर बात की जाए तो 90 से ज़्यादा यहाँ पर स्टॉल्स है। मेरा कैमरा नज़र आपको दिखाया कि यहाँ पर किस तरह से जो खूबसूरत जो आम है, ग्रोवर्स जो है यहाँ पर उनकी जानब से स्टॉल्स लगाए गए जो यहाँ पे हाज़रीन जो उनके तवज्जो का मरकज़ बने हुए हैं। तो तफसीलात जानते हैं, मेरे साथ जो है डॉक्टर आबिद हुसैन मौजूद से बताइएगा क्या कहना चाहेंगे मैंगो फेस्टिवल के बारे में। जनाब अली, ये शो है आवाम के लिए, और आवाम जो है आज स्पेशली दिन जो डेडिकेटेड है वो है बच्चों के लिए, और उसके बाद जो है इंशाल्लाह रात को कल्चरल नाइट दोबारा होगी। नन्हे बच्चे हैं वो यहाँ पर आए और खूब एंजॉय करें। तो बात करें नन्हे बच्चों से, बेटा क्या कहना चाहेंगे मैंगो फेस्टिवल में आम देखे हैं आपने? जी देखें, और बहुत मज़ा आया। यहाँ पे इतने प्यारे और ब्यूटीफुल और डिफरेंट तरह के आम हैं। आई होप कल लास्ट डे और बाकी लोग भी आएंगे और हमें बहुत बाकी लोग भी आएंगे। तो नन्हे बच्चे जो यहाँ पर खूब एंजॉय कर रहे हैं। बच्चों को जहाँ से कहा यह जा रहा है कि मैंगो फेस्टिवल को खूब एंजॉय कर रहे हैं और इस तरह की जो फेस्टिविटी है। अली रियाज हमें तफसीलात से आगाह कर रहे थे, आपका शुक्रिया।